प्यारे प्यारे व्यूवर्स, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। क्या हाल है आप सब का। अल्लाह से उम्मीद रखती हूँ कि अल्लाह ताला आप सबको अपने हिफ्ज़ व अमान में रखता है, आपके ऊपर करम की बारिशें बरसाता है। आज जुमा मुबारक का दिन था जो गुज़र गया और बहुत मुक़द्दस दिन था, ईद का दिन था, प्यारा प्यारा दिन था। अल्लाह ताला की ख़ास रहमतें बरकतें नाजिल होती हैं और जुमे की दिन एक साथ ऐसी है जिसमें अगर दुआ की जाए तो अल्लाह ताला उसको कबूल कर देता है। प्यारी व्यूवर्स, हम एक दूसरे की दुआओं के मोहताज हैं। आप मुझे दुआएं देंगी, मैं आपको दूंगी। हम एक दूसरे को दुआएं देंगे और अल्लाह ताला हमें अपनी रहमतों से जोड़ देगा इंशाअल्लाह, और हमारी हाजत पूरी कर देगा। जो भी दिल के अंदर ऐसी हाजत हो जो कई अरसे से हम ले के बैठे हुए हैं और पूरी ना हो रही हो, तो ये जो इज्तिमाई हम लोग दुआ करते हैं, अल्लाह ताला उन दुआओं के सदक़े हमारी वो हाजत भी पूरी कर दे जो कई सालों से हम लोगों ने दिल में हाजत रखी हुई है और अभी तक कबूलियत की मुहर नहीं लगी उस पर। प्यारी व्यूवर्स, आज मैं कब्रिस्तान गई। मेरी सास की कब्र है, उन को हदिया देने गई थी। मेरी सास बहुत अच्छी खातून थी, मैं उनके साथ 25 बरस गुज़रे थे, लेकिन कभी उनसे मेरे कोई झगड़ा नहीं हुआ था। वो लड़ना झगड़ना ही नहीं जानती थी, इतनी शरीफ तबीयत की वो खातून थी। और मेरे साथ उनका बहुत अच्छा वक्त दोस्तों की तरह गुज़रा और आखिरी दिन तक वो मुझे दुआएं देती रही। मैं गई हूँ, मैंने कब्रिस्तान वालों को सलाम किया और फिर 4 दफ़ा पहला कलमा दिल से पढ़ा और सबको हदिया किया। इसलिए कि हदीस मुबारका में है कि जो 4 दफ़ा या 1 दफ़ा या 70 दफ़ा कलमा पढ़ के किसी को हदिया कर दे या 1.25 लाख कलमा पढ़ के उसको हदिया कर दे तो कलमे का नूर उनकी कब्रों में उतर जाता है और कब्र को रोशन कर देता है। हदीस मुबारका में है कि अगर कोई कब्रिस्तान के पास से गुज़र जाए और दिल से 1 दफ़ा पहला कलमा पढ़ के हदिया कर दे किसी मैयत को, तो अल्लाह ताला उस मैयत की कब्र को 4000 नूर से भर देता है। 4000 उसके दर्जे बुलंद होते हैं, 4000 गुनाह मुआफ़ हो जाते हैं। तो मैंने पूरे कब्रिस्तान को 4 दफ़ा पढ़ के हदिया किया। ये नहीं कि मैंने सिर्फ़ अम्मा के लिए हदिया किया, मैंने सब के लिए किया कि सारे खामोशियों वाले शहर में सो रहे थे, अबदी नींद सो रहे थे और हम पे उनका हक़ बनता है कि जब तक हमारी सांसें चल रही हैं हम उनको हदिया भेजेंगे। तो जब हम उस शहर में जाके रहेंगे, जब हम उस शहर के मक्खी बन जाएंगे, तो ये जो हमारा भेजा हुआ हदिया किया हुआ कलमा होगा तो ये हमारे लिए भी अल्लाह ताला कबूल और मंजूर कर लेगा। प्यारी नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान है कि कलमा दिल से पढ़ो कि कलमे में अल्लाह ताला की वहदानियत का और नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिसालत का इकरार है। अगर कोई 70,000 दफ़ा पहला कलमा पढ़ के अपने लिए अमानत करके अल्लाह के पास रखवा दे, 4 कुरान शरीफ, 70,000 पहला कलमा और 20 दरूद शरीफ और मुसीबतों पे सब्र करना, ये अल्लाह के पास अमानत करके रखवा दे। जब उसका जनाजा उठता है तो ये कलमा नूर की शक्ल में आगे आगे जाता है और पहले ही कब्र में उतर के कब्र का साथी और नूर बनता है। तो कितना अच्छा अल्लाह ने हमारे साथ मामला किया हुआ है कि कलमे में अल्लाह की वहदानियत का इकरार है, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम की रिसालत का इकरार है और उसी का नूर हमारे साथ कब्र में उतरे। ये सारे जब कब्रिस्तान वाले सो रहे हैं, मैंने गौर किया, मैंने कहा अल्लाह, हमारा असल वतन तो यही है, 2 गज़ घर और चंद गज़
लिबास, बस यही हम लेके इसी शहर में आएंगे और अपने साथ जो हमारे अच्छे आमाल होंगे वो हमारे साथ कब्र में रहेंगे और उसका हमें वहाँ भी अच्छा अजर मिलेगा और हमें क़यामत के दिन भी अच्छा अजर मिलेगा। तो अल्लाह ताला हम सब को उस खामोशियों वाले शहर में जब हम जाएं तो अपने करम से नवाज दे और हमारे अपने आमाल ऐसे हों, ऐसे हमारे आमाल हों कि हम रोशन कब्र में रहें ता क़यामत। ये बहुत लंबा सफ़र है कि ऊपर का मालिक भी, ज़मीन के ऊपर का मालिक भी अल्लाह है, ज़मीन के अंदर का मालिक भी अल्लाह है और वो किस हाल में ज़मीन के अंदर रखता है वो खुद ही जानता है। वहाँ भी उसी की बादशाही है और उसकी तैयारी हमने ज़िंदगी में, इसी दुनिया में हमने करनी है और साथ लेके हमने जाना है। प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भाईचारा कायम किया हुआ, एक दूसरे के लिए दुआ किया करो, एक दूसरे को माफ़ कर दिया करो, एक दूसरे को माफ़ कर दिया करो, इसलिए कि अल्लाह भी माफ़ कर देता है, मेरे रब की सिफ़त है। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फ़तह मक्का के दिन सबको माफ़ कर दिया, सबको माफ़ कर दिया सारे, यहाँ तक कि अमीर हमज़ा जो नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के चचा थे उनके कातिलों को भी माफ़ कर दिया, आम माफ़ी का ऐलान फरमाया। हम उम्मत में से हैं, हमें भी एक दूसरे को माफ़ करना चाहिए, एक दूसरे का साथ देना चाहिए नेक कामों में, बुराई में नहीं। इसलिए कि बुराई तो बुराई है, उसका तो बुरा अंजाम होगा। अगर हम किसी को बुराई करते हुए देख ले और ख़ामोश हो जाए, उसको मना ना करें, अगर मना करने पे कादिर हैं और मना ना करें तो हम उस बुराई में बराबर के शरीक हो जाते हैं। अगर हम मना करने पे कादिर नहीं हैं तो उसको फिर दिल में बुरा कहो कि अल्लाह इसने बुरा किया, मैं कादिर नहीं उसको मना करने पे, इसने तो बुरा किया है, हमें इसके गुनाह में शरीक ना होने देना। ये दुआ तो हम मांग सकते हैं। प्यारे प्यारे व्यूअर्स, इस यूट्यूब पे बहुत सारे चैनल हैं, सब अपने अपने काम में बिज़ी हैं। अल्लाह ताला सबको कामयाबियाँ दे और सब मेहनत कर रहे हैं, अल्लाह ताला सबको मेहनत का सिला दे। और मेरे दिल ने कहा कि मैं अपनी प्यारी प्यारी व्यूवर्स को, चाहे भाई हैं या बहनें हैं, बच्चियां हैं, बुज़ुर्ग हैं, छोटे हैं, बड़े हैं, उनको भी मेरा दिल कर रहा है कि मैं अल्लाह और नबी की प्यारी प्यारी बातें सुनाऊं। और इसके अलावा जब मेरा कहीं बाहर का कोई टूर होगा तो मैं उधर का भी कुदरती नज़ारे भी मैं आप लोगों को दिखाऊंगी इंशाअल्लाह। और अल्लाह ने चाहा तो मैं फिर आप लोगों को कुछ पकाने का भी बताऊंगी इंशाअल्लाह। बस अल्लाह ताला मुझे मेरी मेहनत का सिला देगा। मैं अल्लाह की रज़ा के लिए ये काम कर रही हूँ और वो मुझे इसका सिला दे सकता है, कोई और दे नहीं सकता। हर बंदा अल्लाह का मोहताज है और कामयाबी अल्लाह के हाथ में है। वो सबको कामयाबियाँ देने वाला है, वो मुझे भी देगा, वो आप सबको भी देगा। मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, लाइक और शेयर ज़रूर करें और इसको पूरा वॉच करें, आखिर तक देखा करें इसको। इसलिए मैं मुख्तसर बना देती हूँ, 10-15 मिनट की ये भी वीडियो होती है दर्स की शक्ल में, तो आप इसको पूरा वॉच करें ताकि पूरे का पूरा सवाब आपको भी मिलता रहे और मैं मेहनत का फल भी मुझे मिलता रहे। तो ज़िंदगी कब ख़त्म होगी कोई पता नहीं, कब सुबह होगी कोई पता नहीं, कब दोपहर होगी कोई पता नहीं, लेकिन अल्लाह से उम्मीद है कि होगी इंशाअल्लाह। हर गमों के अंधेरों से हमेशा सुबह हो ही जाती है, हर मुसीबतों की शाम से हमेशा सुबह हो ही जाती है, उजाला आ ही जाता है।
ہر بیماری کے بعد اللہ شفا ضرور دیتا ہے، ہر بے روزگاری کے بعد اللہ روزگار ضرور دیتا ہے، چاہے روزگار ہے نہیں لیکن وہ کبھی اپنے بندوں کو بھوکا نہیں سلاتا کہ وہ رازق ہے اور وہ ہر حال میں اپنے بندوں کو رزق دیتا ہے۔ وہ تو پتھر کے اندر کیڑے کو بھی رزق دیتا ہے، پتھر کے اندر وہ کیڑے کو بھی رزق دیتا ہے۔ اور ہماری روح کی غذا یہ عرشی نظام سے آیا ہوا ذکر ہے، جیسے کہ میں نے شروع میں بتایا تھا کہ 70,000 کلمہ، 4 قرآن شریف، درود پاک اور مصیبتوں پہ صبر کرنا، ہر فیصلہ اللہ کا فیصلہ سمجھ کے قبول کر لینا۔ قبر میں روشنی ہوتی ہے کلمے سے، قبر میں روشنی ہوگی، حفاظت ہوگی، چاروں طرف قرآن مجید کا نور، درود شریف اور مصیبتوں پہ صبر کرنا، یہ چاروں طرف اس کا نور ہوگا اور عذاب کے فرشتوں کو آنے سے یہ روک لیں گے قبر میں، اور آرام سے قیامت تک کا سفر طے ہو سکتا ہے اگر ہم اللہ کے بتائے ہوئے راستوں پہ چلتے ہیں۔ پیاری ویورز، زندگی گزارنا مشکل نہیں ہے اگر ہم ذکر میں، شکر میں، صبر میں زندگی گزار لے تو ہمارے لیے بہت آسانیاں ہیں، یہاں بھی آسانی ہے، وہاں بھی آسانی ہے۔ آج قبرستان میں نے دیکھا کہ یہ اتنی بڑی بڑی ہستیاں اس قبرستان میں ہیں جن کا کبھی اپنی زندگی میں بڑا رعب دبدبہ تھا، آج خاموشی سے لیٹے ہوئے، کوئی پاس سے گزر رہے، کوئی ادھر سے گزر رہا ہے، کوئی ادھر سے گزر رہا ہے، ان کو پتہ ہی کوئی نہیں ہے۔ میں اپنے ساتھ لے کے گئی تھی چاول، ٹوٹا چاول، باجرہ اور شکر۔ وہاں اکثر بڑی بڑی چیونٹیاں نکلتی ہیں زمین کے اندر سے، ان کو ڈال دیتی ہوں تاکہ ان کا پیٹ بھرا رہے اور یہ قبر کے اندر جو میتیں ہیں ان کے جسموں سے گوشت نہ کھائے، اس لیے کہ ہمارا دین، ہمارا جو دین اسلام ہے، ہمیں تو مرنے کے بعد بھی سہولتوں کا حکم دیتا ہے کہ مرنے کے بعد بھی خیال رکھا کرو کہ یہ کبھی انسان اس طرح جیتے جاگتے تھے، ان کے مرنے کے بعد بھی ان کی ہر چیز کا خیال رکھا کرو، ان کو ہدیہ پیش کیا کرو، ان کو تحفے بھیجا کرو کہ وہ محتاج ہے، اور جو بھی تحفہ بھیجو پوری امت کے لیے بھیجو، پوری انسانیت کے لیے بھیجو، اور پھر اپنے لیے بھی اللہ کے ہاں امانت کر کے رکھوا لو، اپنی نسلوں کے لیے بھی امانت کر کے رکھوا لو کہ قیامت تک ہماری جتنی نسلیں چلیں گی ان ہدیوں کا تحفہ ان کو ملتا رہے گا۔ کئی بڑے ایسے گزرے ہیں جنہوں نے بہت کچھ کمایا لیکن ان کی نسلیں غریب ہیں، اس لیے کہ انہوں نے اپنی نسلوں کے لیے برکت کی دعا ہی نہیں مانگی تھی۔ ان کے لیے کچھ جائیدادیں تو بچا لی، جائیدادیں تو جمع کر لی، مال و دولت کو بھی جمع کر لیا، لیکن اللہ سے ان کے لیے برکت نہیں مانگی۔ اور یہی اولاد ہے جو مصیبت کے وقت جائیدادوں کو بیچ کے بیٹھ جاتی ہے، خالی ہاتھ، مال و دولت کھا جاتی ہے، اولاد خالی ہاتھ بیٹھ جاتی ہے۔ اس لیے ہم تو اللہ کے ہاں اپنی نسلوں تک کی دعائیں مانگتے ہیں، ان کی خیر و برکتوں کے لیے دعائیں مانگتے ہیں۔ اللہ ہماری نسلوں کو غربت سے، تنگ دستی سے، معذوری سے، محتاجی سے، نافرمانی سے اور ایسے اعمال جس کی وجہ سے ہمیں سزا ملے، اپنی حفاظت عطا فرما دے اور پوری امت کو عطا فرما دے اور ساری انسانیت کو عطا فرما دے۔ میں تو دل سے آپ سب کے لیے دعا کرتی ہوں، اور جو دل سے دعا مانگی جائے تو وہ قبول ہو جاتی ہے۔ اب جب یہ ویڈیو دیکھ رہے ہوں گے آپ کی زبان سے لازمی آمین کا یہ لفظ نکلے گا
ہو سکتا ہے آپ کے آمین کے ساتھ فرشتوں کا آمین مل جائے، فرشتوں کی آمین مل جائے اور قبولیت کی مہر لگ جائے، اور آپ سب کی قبولیت کی وجہ سے میری بھی قبولیت ہو جائے۔ وہ مالک تو دیتا ہے، وہ تو دینے پہ آتا ہے، تو عطا کرنے والی ذات ہے، جب بھی اس سے مانگو وہ عطا کر دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر حال میں خوشحال رکھے، کسی کا محتاج نہ رکھے۔ ہم اس حال میں اللہ کے پاس جائیں کہ ہمارے اوپر نہ کوئی قرض ہو تو نہ فرض ہو، نہ کوئی ہمارے اوپر کسی کا قرضہ رہ گیا ہو، نہ اللہ کا قرضہ، نہ دنیا والوں کا قرضہ، اور نہ ہمارے اوپر کوئی فرض رہ گیا ہو کہ نماز چھوٹ گئی ہو، یا کوئی روزہ چھوٹ گیا ہو، یا استطاعت ہونے کے باوجود ہم نے حج نہ کیا ہو، یا اپنے والدین کو راضی نہ رکھا ہو، یا ہم پڑوسیوں کو ستائے۔ پیاری ویورز، پڑوسیوں کا بڑا حق ہے۔ کئی دفعہ میری گیٹ کے سامنے ادھر لوگ کوڑا رکھ دیتے ہیں، اٹھا کے ہم پھینک دیتے ہیں، اس لیے کہ محلے میں لڑنا جھگڑنا شریعت ہمیں اجازت نہیں دیتی۔ تو ہمیں اللہ تعالیٰ ایسی حالت عطا کر دے جس سے اللہ اور نبی خوش ہوتے ہوں، جس سے ہماری دنیا بھی سنورتی رہے اور ہماری آخرت بھی سنورتی رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہماری اس محنت کو، ان باتوں کو کرنے کی اور آپ سب کو سننے کی اللہ تعالیٰ اجر عظیم عطا فرما دے۔ اور مجھے آپ لوگوں کے تعاون اور ساتھ کی ضرورت ہے۔ اور اب پیاری پیاری ویورز، میرے دل میں آپ لوگوں کی بڑی قدر و قیمت ہے کہ جب آپ میری ویوز کو دیکھتی ہوں اور سبسکرائبر کو دیکھتی ہوں تو میرا دل خوش ہو جاتا ہے، اور خوشی سے جب میں دعا مانگتی ہوں تو اللہ تعالیٰ خوشی والی دعا بھی قبول کرتا ہے، اور جب وہ غم میں دعا کوئی مانگتا ہے تو اللہ وہ دعا بھی قبول کرتا ہے۔ تو میں آپ سب کی شکر گزار ہوں، اور اسی طرح اس کو آگے بڑھاتے جاؤ، سبسکرائبر ڈھونڈتے جاؤ، بڑھاتے جاؤ، اور اس ویڈیو کو لائک کرتے جاؤ، اور کمنٹس میں آپ مجھے بتا سکتی ہیں کہیں میری غلطی ہو، یا کوئی بات آپ لوگوں نے پوچھنی ہو، یا پھر کوئی بات ایڈ کرنی ہو تو آپ مجھے بتا سکتی ہیں۔ اللہ آپ لوگوں کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ آپ سب کو خوش رکھے، آمین۔ اللہ حافظ۔